क्वेश्चन रिलेटेड है गालिरा वाले कॉन्सेप्ट से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी जो है नबूवत भी नहीं आई वो आगे जाते थे वो अपने ऊपर गौर कर रहे थे, अपने आप को ढूंढने की कोशिश कर रहे थे. मैं आपको बात कर रहा हूं कि मैं इस्लाम के बड़े काम करूंगा जब तक मुझे अपनी अवेयरनेस नहीं है, मुझे ये नहीं पता कि मैंने अपने आप को कैसे. कोई ज़रूरत नहीं, इस्लाम काफ़ी है आपके लिए. अगर आपको अपनी अवेयरनेस से भी नहीं, मैंने आपसे कहा ना एक दफ़ा इस्लाम में आएंगे IQ खुद बढ़ेगा. मैंने पहला जुमला क्या बोला आता है आपको, वंस यू स्टार्ट द एग्जीक्यूशन IQ विल स्टार्ट टू इंक्रीज. ये नखरे और ये चस्के इस्लाम में नहीं है कि पहले तो मैं महात्मा गांधी बन जाऊँ बाद में इंडिया बनाऊंगा. ऐसे नहीं, इंडिया बनाना शुरू करें, पाकिस्तान बनाना शुरू करें, जिन्ना खुद बना देगा अल्लाह आपको. ठीक है, मैं इस्लाम की और रेगुलर कन्वेंशनल लीडरशिप मॉडल के फर्क बता रहा हूँ. इस्लाम एग्जीक्यूशन मॉडल है, पहले दिन से कुर्बानी दे, चल शाबाश. इस्लाम एग्जीक्यूशन के बगैर नहीं समझ आने वाला. ये घर बैठ के किताबें खोल के आसमानों को देख के मैं अपने नफ्स के अंदर झांक रहा हूं, साथ साथ चलेगा. ये साथ मामले भी करूं, रहबानिया फिल इस्लाम. ये ना अपने आप को आइसोलेशन में डाले कहीं किससे मैं पहले 10 साल गारे हिरा में गुजारूंगा फिर मैं जाऊंगा. आप कोई नऊज़ बिल्लाह नबी है? अल्लाह ताला एक नबी को किस तरीके से ट्रेन करें, क्योंकि उस वक्त इस्लाम आया ही नहीं हुआ दुनिया में. अब इस्लाम आ चुका है, अब आपने 10-10 साल की ब्रेक नहीं ले ली गारे हिरा के लिए. साथ साथ चलेगा इस सारा का. ओके, और बाय द वे हर एक को गारे हिरा में जाने की जरूरत भी नहीं है. नबी अलैहि सलाम ने ऐसे एहसानात कर दिए, खोल के पढ़िए आप सीरा, आपको पता चल जाएगा कि यार 50 ऐसे मामलात है जो रोज होते हैं, उस पर तो मैं वो काम कर नहीं रहा हूँ. तो इस्लाम बिल्कुल बच्चों की तरह समझा रहा है मुझे, और मैं बड़ी साइंस बढ़ाने के लिए गारे हिरा में जाने की कोशिश कर रहा हूँ. पहले वो वाला काम करें. मैं ना जब जॉब मैं टेलीकॉम में था तो मेरे एक उस्ताद हैं, उनसे मेरी गुफ्तगू हो रही थी. आखिरी 2-3 साल चल रहे थे, नहीं आई सेट किया ना, बस पत्ता कट चुका है ये कहानी खत्म होने लगी, अब वैसे नौकरियां नहीं होती. ये सेट क्यों है ना, ऐसे बड़े काम है इंशाल्लाह, मुझे निशानी नजर आ रही. ये सेट अभी कितने बड़े काम कर रहा है जो जॉब छोड़ने के बाद करेगा. और वो उसको देखी जा रहा कि इतनी जोर का थप्पड़ और सही जगह पे. जाहिर है हर एक को अपना अपना पता होता है ना. क्या मतलब भाई बड़े काम क्या जॉब की वजह से तो नहीं कर रहे. इसे अभी जॉब पैसों का प्रेशर नहीं है, और फिर भी आप शहजादा सलीम साहब लंबी तान के सोते हैं. जब प्रेशर होगा पैसों का, आप अल्लाह की तरफ आएंगे, आप पैसों की तरफ नहीं जाएंगे. ठीक है, सो बहुत अच्छी बात है. एग्जीक्यूशन के बगैर खाली बातें. सो यू टेक स्मॉल स्टेप्स. नबी सलाम ने कहा बेहतरीन अमल को बेहतर कम हो मगर तसलसल से हो. आप शुरू करें, मोमेंटम बनाएं. यू नीड टू स्टार्ट द मोमेंटम. स्मॉल इश्यूज बिग इश्यूज डजंट मैटर, राइट एंड रॉन्ग, इसके ऊपर आपके क्या अमाल वो हैं, इकदामात हैं. अगर कोई कैशेबल एंटिटी नहीं है तो सारी खाली चेक लिखते रहें, बैंक में पैसे हैं कोई. नेक्स्ट स्टेप के लिए अल्लाह ताला याद रखिएगा, अल्लाह ताला हर बंदे को, मैंने आपको एंटीटेट क्यों बोला है, अल्लाह ताला तैयार कर रहे हैं. मेरे में भी मुसीबतों से तैयारी हो रही है, आपके ऊपर भी हो रही है. आपकी मुसीबतें नहीं आ रही, वेट करें, शाबाश. तैयारी मुसीबतों से ही होती है तैयारी, वरना कैसे हो, पिघलेगा नहीं तो सोना कुंदन कैसे बनेगा. आप कैसे किसी लोहे को तलवार में नहीं डाल सकते आप बगैर पिघलाए. You need to start to understand the mechanism of the planet. ये ह्यूमन लाइफ, कोई भी इंसान आज तक क्रूज कंट्रोल के ऊपर शर से खैर की तरफ तो बहुत बड़ा सफर है, खैर के अंदर भी 2 कदम नहीं उठा सका क्रूज कंट्रोल पे. आप शर से खैर का सफर उठाएंगे, सफर करेंगे, ऐसे नहीं होगा. ट्रेनिंग होगी, अल्लाह ताला करी जा रहे हैं आपकी ट्रेनिंग. बार बार रोज ऐसे मसाइल आ रहे हैं, हम देख ही नहीं रहे. और उसको ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी और ट्रेनिंग के मामलात लेने की बजाय उसमें नाशुक्री और प्रोक्रास्टिनेशन बहाने रखे हुए कि मेरे पे तो अल्लाह है ही, मेरे पे तो होता ही गजब है. I'm the unluckiest man in the world. हर बंदे के बीच में से बाकी सबको मिल रहा, मुझे नहीं मिल रहा. क्या नहीं मिल रहा? बाकी सबको ट्रेनिंग नहीं मिल रही, आपको मिल रही है. और क्या चाहते हैं? मैं सच बता रहा हूं आपको, मैंने जब एंड्रयू टेट की ये जो क्लिप देखा ना, जब इसको जेल हो रही थी, मैं सोच रहा था वाकई अल्लाह ताला साइकिल हर एक की वही घुमाते, उठा के निकालो, तैयार करो, भेजो. खाम माल आया फैक्ट्री में, और जो खाम माल के साथ होता है वो करता है प्लेनेट पे हमारे साथ. पूरी तरह प्रोडक्ट बनता है, फिर डिलीवरी होती है. और मैं और आप प्रोडक्ट बने कब है? कौन सा प्रोडक्ट बने हमें भी बताएं. What kind of product are you that I'm going to sell you to someone who's going to value you? No, we are not ready for anything. That's what I'm saying.
جب تک آپ کی ایج میں آپ کو پکی لگنی بہت ضروری ہو گئی ہے ہم سب کو کہ اتنا بڑا کلیم اللہ کے نام کے اوپر ملک لے کے اکٹھے ہو گئے ہیں اور ایسے جھنڈے لہرا رہے ہیں پاک سرزمین شاد باد. یو تھنک دس از گونا گو ان نوٹسڈ؟ آپ نے جناح صاحب کے بارے میں نبی علیہ السلام کا خواب نہیں پڑھا لوگوں نے جو بتایا؟ اور جو پروفیسر کیا نام ہے کیسلر جس نے آگے وہ خواب ریویل کر دیا تھا نا جناح صاحب کو نبی علیہ السلام خواب میں کیسے زیارت ہوئی. محمد علی جناح کی بات بتا رہا ہوں جی. شبلی نعمانی نے تو بہت بعد میں بتایا, یہ پہلے بتایا, یہ ابھی بہت ریسنٹ پروفیسر ہیں برکلی کے ایسا وہ ہے کیسلر. ہاں تو انہوں نے پوری نریشن بتائی ہے نا کہ کیا ہوا تھا کیونکہ ان کو تو پتا تھا, ان کو فرسٹ ہینڈ وٹنس ہے فرام دوز پیپل جنہوں نے بتایا. تو ویری سمپل تھنگ, 9 کروڑ مسلمانوں کا فیصلہ ہونے لگا اس وقت 9 کروڑ سے. یو تھنک ایک عام بندے کا فیصلہ ہونے لگا اور کائنات میں ہلچل نہ ہو؟ یہاں پہ اسلام کی بات ہو رہی ہے اور پورے 9 کروڑ بندوں کا فیوچر اور ان کی نسلیں, پھر ان کی نسلیں. آپ کچھ سوچیں ہم کتنے ہو گئے آپ 9 کروڑ اس وقت آپ کتنے ہو گئے؟ اونچا بولے 24 کروڑ. اپنا ہی سوچنا ہمیشہ. بنگالی کی آزادی نہیں تھی بنگلہ دیش کو, اب کب نکلیں گے ہم اپنے کنویں سے؟ 25 کروڑ ہمارے اور 30 کروڑ ان کے, کتنے ہو گئے؟ 65 کروڑ ہو چکے ہیں ہم. یہ 65 کروڑ مسلمانوں کا فیصلہ ہونے لگا تھا. یو تھنک اٹس اے اسمال میٹر؟ اٹس اے میٹر آف اسلام. دیٹس واٹ ویو ڈن. اس سے بڑی تعداد میں کہیں پہ بھی ایک بندے کی وجہ سے ڈیسیژن نہیں ہو رہا تھا. یہ محمد علی جناح اتنی بڑی چیز ہے, اتنا بڑا فیصلہ ہو جاتا ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں آج آپ نے 100 بندوں کے لیے کوئی کام کر دیا, 100 سال بعد وہ کیا پتا 50-60 لاکھ بندے اس کے اوپر کاربند ہوئے ہیں. سوری آپ ایک کا بھی ذمہ نہیں لے رہے. اور 9 کروڑ میں سے کتنے پاکستان میں تھے یہ تو ہمیں ہی پتا ہے نا. 9 کروڑ تو پورے بر صغیر کی آبادی تھی. زیادہ تر لوگ تو انڈیا میں رہے. مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں, وہ تو اپنی جگہ نہیں چھوڑ کے آئے. امیگرینٹس تو بہت تھوڑے تھے. سو آپ 65 کروڑ کے قریب ہو گئے ہیں وہ لوگ. کتنے میں 65 کیوں بول رہا ہوں؟ 55 کروڑ. 50 کروڑ چلے کر لیں آن دا لو سائڈ. میں زیادہ ہی ہوں گے, ہمیں پتا ہے پاکستان 25 کروڑ سے زیادہ ہے. کراچی کی آبادی کہاں نکالی انہوں نے؟ 2 کروڑ پتہ نہیں کتنے لاکھ. وہ تو خالی نازم آباد میں انہوں نے. اس طریقے سے ہم 25 کروڑ ہیں. تو بہرحال سوچیں, یہ ہوتی ہے دا ویلیو آف اے مین. محمد علی جناح. اب آپ لوگوں کی کیا ویلیو نہیں ہے؟ ایک IMS کا بچہ یا ایک سورس کوڈ ایک مسلم آئیڈینٹی کا کسی بھی ایک جگہ کے اوپر اس نے اپنے کلسٹر کے اندر یہ کلیئرٹی کر دی کہ بھائی ایگزیکیوشن کیسے کرنی ہے. وہ جو کے اور پتہ نہیں کس چیز کے نا وہ گڑ کے وہ چھوٹے چھوٹے سیچرز میں نا اسٹوڈنٹس نکلتے تھے علی گڑھ یونیورسٹی کے اور جاتے تھے پورے کے پورے خود پیدل جاتے تھے, گاڑیاں تو نہیں تھی ان کے پاس. لو سوشیو اکنامک کلاس. کون مجھ سے پوچھ رہا تھا کہ سر لوور مڈل کلاس؟ وہ لویسٹ مڈل کلاس کے بچے تھے جو پورے بر صغیر میں گئے ہیں پاکستان کے بارے میں بات بتانے کے لیے کہ کیا پاکستان موومنٹ ہے, ہم ایجوکیٹ کریں گے مسلمانوں کو. والنٹیئر تھے, وہ نوکریوں پہ نہیں تھے. ایک بندے کو ایک بلیف بتانی آ جاتی ہے اور بلاول کو زیادہ اچھی اردو آتی ہے جناح صاحب سے. یہ بلاول بھٹو کو زیادہ اچھی اردو آتی ہے محمد علی جناح سے. تو ان لوگوں کو تو یہ بھی نہیں پڑتا جناح صاحب بول کیا رہے ہیں, غور سے سمجھیں ہو کیا رہا تھا. بہت ایزی لے لیا ہم نے علامہ محمد اقبال کو اور محمد علی جناح کو, بہت ایزی لے لیا. ہاؤ دا بلیف سسٹم از کنویڈ. میں ان کی لیڈرشپ کے بارے میں بات کرنے ادھر نہیں آیا ہوں. سمجھا کو نا کوئی ڈیٹیل. آرام سے اگلا سٹیپ لینے کے لیے کسی بھی گروپ کو موو کروانا ہو تو سائنس ایک ہی ہے. میرے پاس ہے وائٹ بورڈ, ادھر نہیں ہے وائٹ بورڈ. اوکے, سائنس ایک ہی ہے. چاہے گورے نے کرانا ہو, مارٹن لوتھر کنگ نے کرانا ہو, کالے نے کرانا ہو, ٹھیک ہے, یا پھر کسی براؤن مین نے کرانا ہو, سائنس ایک ہی ہے. اور وہی ہے اگلا سٹیپ آپ کا. مسلم آئیڈینٹی تب تک نہیں آئے گی جب تک آپ ایگزیکیوشن میں اپنے آپ کو نہیں لائیں گے. اور وہ کیسے لائیں گے؟ آپ نے پورا چکا گھمانا ہے. کس کا؟ سب سے بڑا چکا. سب سے بڑا چکا گھومتا ہے تو اندر والے سارے چکے گھومنے شروع کر دیں. That's where I keep saying بھائی گلوبل لیول پہ سوچو. اس لیے میں نے آپ سے کہا تھا باقیوں کا ذمہ لیں. IMS نے 81 countries have registered in IMS. یہ کوئی نہیں دیکھ رہا. 81 countries.
آپ کو کیسے میں بتاؤں کہ میں کس اینگل سے دیکھ رہا ہوں کہ کسی ایک جگہ پہ نا میں ایک چکر اس کا پورا چکر گھما دوں, باقی ساری مشین آپس میں ڈیپینڈنٹ ہے, سب گھومنا شروع کر دیں گے, سارے بال بیرنگ صحیح جگہ پہ آ جائیں گے.